अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको अपनी टीम से मुलाकात करवाते हैं जिनमें हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़, मतलब कि इस तरह समझ लें कि रीढ़ की हड्डी हमारी टीम की जनाब मेरे बहुत प्यारे भाई आसिम भाई आए, इनके साथ गुफ्तगू करते हैं। ये थोड़ा अपना इंट्रोडक्शन देंगे। जी आसिम भाई। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। मेरा नाम आसिम रज़ा ख़ान है और मैं इन लोगों के साथ बड़े प्यार से काम करता हूँ और ये मेरे सारे भाई हैं। ये बिलाल साहब हैं और ये जो पीछे अभी आपको हिलते हुए नज़र आ रहे हैं ये अमार अली खान साहब, ये अपने बारे में आपको खुद बताएंगे। और ये जो पीछे हाथ हिला रहे हैं ये हैं अहमद, और एक और हमारा बंदा है पर इस टाइम नज़र नहीं आ रहा। ओह ये आ गया है हमजा, और हमजा अब होगा सीधा ताकि हमजा आपको भी कुछ कहना चाहे तो वो कह सकता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मेरा मकदम अज़हर है और मैं भी इस टीम का हिस्सा हूँ यार। आप लोग मुझे भूल गए, ये भूल गए। मैं नीचे से ऊपर आया हूँ अपने आपको दिखाने के लिए यार, मैं भी टीम का हिस्सा हूँ। तो ये हमारे सबसे इम्पोर्टेंट एडिटर हैं। हमारी हर वीडियो को ये दोनों मिलके एडिट करते हैं। इन्हीं का स्क्रिप्ट होता है और ज़्यादातर आइडियाज़ जो मेन आइडियाज़ होते हैं वो इन्हीं के होते हैं और इन्हीं के आइडियाज पे काम करते हैं। ये हमारी टीम का काम होता है। बेसिक असल में आइडियाज इनके होते हैं। जो भी आप लोग वीडियो देखते हैं वो बकायदा पूरी टीम बनाती है, पूरी टीम की जो से ना पूरी वीडियो का। अभी फॉर द टाइम इस टाइम हमारी टीम में कुछ मेंबर्स जो हैं वो इस टाइम अवेलेबल नहीं है। वो जैसे ही अवेलेबल होंगे इंशाल्लाह इन फ्यूचर हमारा काम होगा कि हम टोटल जितनी टीम है वो इसी तरह कुछ ना कुछ क्रिएट करें आप लोगों के लिए, ताकि हम लोग आपस में एक दूसरे को जानते हो बाय फेस। हम लोगों की पर्सनैलिटीज़ क्या हैं, हम लोगों के आइडियाज़ क्या हैं, हम हर वो चीज़ आप लोगों के सामने रखना चाहते हैं जो कि हमारे जो इन्वायरमेंट है और हम लोगों को, हमारे माशरे को, हर चीज़ को चेंज कर सकती है। तो आप लोगों का साथ हमें चाहिए और इंशाल्लाह अगर आप जिस तरह अभी हमें सपोर्ट कर रहे हैं इसी तरह सपोर्ट करते रहेंगे तो आपके सामने हमारा काम और मज़ीद पॉलिश होके आता रहेगा। अब जो बंदा है मेरी टीम में वो थोड़ी थोड़ी बात करेगा आपसे। जिस तरह अभी ये बिलाल साहब हैं, माशाल्लाह अल्लाह ताला इनके चेहरे पे और इनकी जो है इस तरह नूर बढ़ाता रहे। ये माशाल्लाह से हाफिज़ कुरान है। हाँ जी। तो बिलाल साहब कुछ मैसेज हो। मेरा तो आपके लिए यही मैसेज है सब भाइयों के लिए जो हमें सुन रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ सुन्नतों पे अमल करें और अपनी ज़िंदगी को संवारें। इस तरह नहीं है कि आप लोग घर में कैद होकर बैठ जाएं। अभी तो हालात कुछ ऐसे ही हैं कि घर में कैद होना पड़ेगा, मगर उसके बाद जैसे ही मौका मिलता है तो आप लोग भी इसी तरह ख़ुद को बाहर लेके आएँ और अपने आप को मनवाने की कोशिश करें। हम लोग भी देखें, बस कर रहे हैं कोशिश इंशाल्लाह, और किसी हद तक अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी भी अता की है और इंशाल्लाह आपकी सपोर्ट रही तो हम लोग इसी तरह आगे भी कामयाब होते रहेंगे। आए अब हम अपने बहुत ही गोलू मोलू और बहुत ही प्यारे भाई अहमद भाई के साथ बात करते हैं। अहमद भाई अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद फराज है और मैं इस टीम का हिस्सा हूँ 7B का। तो हमारा ये बनाने का मकसद यही था। 7B का मतलब असल में आपको बताना चाहूँगा, 7B का मतलब है 7 ब्रदर्स। ठीक है, हम आपस में 7 भाई हैं जो इस चैनल को चला रहे हैं और आपको एक अच्छा मोटिवेशनल वीडियोस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। असल में मैं जो है मटेरियल प्रोवाइडर ही हूँ, उनको मटेरियल प्रोवाइड करता हूँ और एक्टर भी हूँ। सब बहुत ज़्यादा मटेरियल प्रोवाइड करता है, ऐसे न समझे थोड़ा सा बहुत ज़्यादा ऐसे ही है जो भाई कह रहे हैं। तो बाकी मेरा बस इतना ही है, इंशाल्लाह ताला बाकी मुलाकात होती रहेगी माशाल्लाह। भाई की बात आप समझ रहे होंगे कि हम लोग 7 भाई हैं और 7 में से अगर एक भी मिस हो जाए तो हमारा काम बहुत ज़्यादा नीचे चला जाता है। जब हम 7 होते हैं तो एक मुट्ठी बनते हैं, तो फिर मुट्ठी जब बनते हैं तो फिर आपने देखा ही है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने काम किया, अभी तक जितना भी किया है वो बहुत प्रोफेशनल तरीके से कोशिश की है करने की और एक मैसेज दिया। आप लोगों का हमारे चैनल को सपोर्ट करने में बहुत ज़्यादा हाथ है। और मैं आपको एक बात तो ये जो बंदा बैठा हुआ है ये वाला, ये आप लोग तक जितनी भी वीडियोस आती हैं, जितना भी हमारा काम है एडिट वगैरह, जितना डाटा हम निकालते हैं उसके पीछे इसका हाथ है। अब पूछते हैं इसका हाथ कैसे है। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट्स में बताएं। हाँ ये तो अगर आपको कमेंट डाटा हम निकाल रहे हैं, डाटा ये भाई निकाल रहे हैं, एडिट हम दोनों कर रहे हैं, स्क्रिप्ट पे काम कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद सबसे बड़ा हाथ इसका वो कैसे है। चलिए उनसे बात करते हैं और हिंट इनसे थोड़ी सी लेते हैं, कोशिश करते हैं कि क्या आपने सिर्फ हिंट देना, आपने बताना नहीं है कि आपका क्या हाथ है।
चलो अपना इंट्रोडक्शन दो, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दो अपना। मैं बेसिकली इस चैनल में कोई काम तो करता नहीं हूँ, लेकिन एक्टर हूँ, थोड़ा बहुत एक्टिंग कर देता हूँ। उसके बाद चैनल वगैरह के मामले में क्या नाम है, जितनी भी यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करता हूँ मैं करता हूँ। माशाल्लाह काम जिस तरह हम लोग कर रहे हैं आपको पता ही चल गया होगा। अगर आपकी सपोर्ट रही इंशाल्लाह जैसे आप लोग हमें सपोर्ट सपोर्ट भी कर रहे है, और जैसे आप लोगों ने आपकी भाइयों को support- इस तरह सपोर्ट करना जी बिल्कुल, हम आपके भाई हैं और इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो एक दूसरे के भाई हैं। हमारा मोटिव हम सबको उस नज़रिए पे लेके जाना है जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नज़रिया था। दुनिया को वैसे ही होना चाहिए जैसे उन्होंने चाहा, क्योंकि दुनिया के लोग, हमारा दरअसल आपको बात करने का मकसद ये है कि हम लोग का ख्वाब नहीं है, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं जो कि उन्होंने बड़ी पेशन गोइयाँ की हैं। वो कहते हैं कि ये दुनिया जो है आखिर में वैसी ही होगी जैसी अल्लाह ताला चाहता है। तो हम लोग कौन होते हैं कि अल्लाह ताला के कामों में हम अमल दखल करें। और वैसे भी जो गैर मज़हब लोग हैं जो इस चीज़ को नहीं तस्लीम करते, जो अल्लाह ताला को नहीं मानते, वो कोशिशों में हैं कि मुसलमानों को भड़का के डिफरेंट चीज़ें दिखा के उनको उनके दीन से हटाया जाए। तो हमें अगर दीन से हटा सकते हैं तो हम सब जब सारे इकट्ठे हो जाएं तो वो तो मुट्ठी भर के हमारी मुट्ठी जब इकट्ठी हो तो एक मुक्का किसी के मुंह पे लगे तो वो तो फिर आपको पता है वो रहेगा नहीं दुनिया में। हमसे भी पहले हमारी अब जो इस टाइम यूथ है, पाकिस्तान एक वो कंट्री है जिसकी पावर पूरी दुनिया उससे डरती है कि पाकिस्तान जिस टाइम सीधा हो गया ना तो दुनिया वैसे ही अपने मुल्क ख़त्म होगी और पूरी दुनिया में एक ही दीन चलेगा और वो इस्लाम चलेगा। और उसको अपने पाए मकाम तक पहुंचाने के लिए ना जो सबसे ज़्यादा एफर्ट होगी वो पाकिस्तान की होगी। तो जब हमारी एफर्ट हमें पता है कि हमने गज़वा हिंद में भी तो हुजूर ने फरमाया ना। हाँ, गज़वा हिंद में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। ये सारी पेशेंट हुई हैं, ये सारी बातें आपको हम नहीं बता रहे, ये आप तक हमसे पहले पहुंच चुकी है। हदीस के मुताबिक सारी बात है जो इस टाइम चल रहा है वो हम सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो बेहतर ये है कि यार जो चीज़ हम जानते हैं तो उसे नज़रअंदाज ना करें। हम नज़रअंदाज करते हैं तो वो बार बार हमारे सामने आई जाती। जब तक आप नज़रअंदाज करते रहोगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को कोई ना कोई मकसद दे के दुनिया में भेजा है। हम यहाँ पर जो भी हैं, जो भी काम कर रहे हैं, उसके पीछे एक मकसद है। अब उस मकसद को हम पहचानेंगे तो हमें अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में भी बरकत डालेगा। अब इस दुनिया में आने का मकसद खाली दुनिया कमाना तो नहीं है ना, दुनिया कमाना तो नहीं है ना, जाना तो हमने अल्लाह ताला के पास ही है ना वापस। इस बात से अगर कोई बंदा डिसएग्री करता है तो वो कमेंट के नीचे आंसर कर सकता है कि मैं नहीं इस बात को मानता कि मैंने मरने के बाद अल्लाह ताला के पास नहीं जाना, अल्लाह को जवाब नहीं देना। ठीक है, अगर वो इस बात को मानता है तो फिर वो भी माने ना कि यार अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में भेजा है, इस दौर में भेजा है जिस दौर में सबसे ज़्यादा फितने हमारे इर्द गिर्द हैं। तो उन फितनों को पहचानने वाली नज़र और सोच अकल अल्लाह ताला ने हमें दे दी भी है। अगर हम उसका इस्तेमाल नहीं करते तो किसका नुकसान करें? अपना नुकसान करें और किसी का नुकसान नहीं करें। बेसिकली बात ऐसी है कि हम ये जो मोटिवेशनल वीडियोस बनाते हैं इसमें इसके पीछे सबसे बड़ी वजह ये है कि हम उन बातों को इग्नोर कर देते हैं जो हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। आप हमारी मोटिवेशन वीडियो देखते ही होंगे, आपको पता है कि हम किस किस मुतालिक वीडियो बना रहे हैं जिसकी बेस पे लोग ऐसी चीज़ों को बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं। ज़ात पात हो गई, कड़वा सच हो गया, एक दूसरे से ख्याल ना करना। देखें ये जो इस टाइम मेरे पीछे भाई बैठे हुए ना बिलाल, ये माशाल्लाह इतना इल्म है इनके पास कि अल्लाह ताला सबको इल्म दे यार। उनका नाम है इलामा बिलाल मोहब्बत कादरी भाई अलामा कुछ नहीं है भाई, बात इस तरह के हाफिज मोहम्मद बिलाल कादरी बख्श पारे साहब, मुझसे ज्यादा इल्म तो इस भाई के पास है। अभी आपने बातें इनकी सुनी हैं। इल्म अल्लाह ताला की जात देती है, हम अल्लाह ताला के बगैर बस अल्लाह ने अता कर दिया है, अल्लाह ताला की अता है। हम एक हमारी जो सांस है ना, इस टाइम हम आपसे बात कर रहे हैं आमने सामने, तो इसके पीछे भी ना अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त है। अल्लाह ताला चाह रहा है कि हमारी कुछ बातें आपके सामने पहुंचे तो वो पहुंच रही हैं। इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है। इसमें इजाज़त देने वाली मेरी सांस, मेरे अल्फाज, मेरी एक एक चीज़ मेरे रब के हाथ में है। और उसकी इजाज़त के बगैर मैं तो यहाँ पर आँख भी नहीं झपक सकता।
تو باقی سمجھ بات رہے نا؟ پیچھے کیا رہ گئی؟ یہ آنکھ جھپک کس کو رہا ہے یہ بھی تو دیکھیں نا. جب پوری دنیا کو آپ جھپک رہے ہیں یہ تو پھر اصل میں بھائیو پتہ ہے بات کیا ہے, یہ ارادہ ہمارا بنا ایک بس بیٹھے بیٹھی ایک پارٹی میں ہم لوگ اکٹھے ہوئے. تو ہم لوگ بیسیکلی پہلے 6 تھے, ہم لوگ اکٹھے ہوئے ایک جگہ پہ. تو ہم لوگوں نے کہا یار کہ یوٹیوب چینل شروع کرنا. اس سے پہلے بھی 3 سال پہلے ہم لوگ اکٹھے ہوئے تھے اور ہم لوگ نے ارادہ کیا کہ ہم لوگ کریں گے کام, مگر بس کچھ معاملات ایسے پرسنل تھے کہ جس کی وجہ سے نا ہم لوگ نہیں کر سکے. پر 3 سال کے بعد پھر ایک پارٹی میں ملے ہم لوگ پھر ایک ساتھ بیٹھ کے ہم لوگوں نے کہا چلیں یار ہم لوگ کام کرتے ہیں. تو سب بھائی نے فیصلہ کیا ٹھیک ہے. پہلے 6 تھے ہم لوگ 6 بردرز, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت دی ہمیں, چاہے ان کے بعد خیر آ چکے ہیں. اور یہ بھاری نعمت ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی دی ہے. ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم لوگ جس طرح کام کر رہے ہیں اس طرح کام کرنے کے ساتھ ساتھ نا آپ کے ساتھ کچھ وہ والا ایکسپیرینس شیئر کریں جو ہم ڈیورنگ شوٹنگ یا کوئی جو ہم کام کرتے ہوئے ہمارے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے نا وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کو بات کہنا کیا چاہ رہے ہیں. ہم لوگ روز لڑتے ہیں کہ میں نہیں آنا شوٹ تھے, وہ کہتا میں نہیں آنا شوٹ تھے. ابھی بیسیکلی آج ہم لوگ پہلے لڑ رہے تھے کچھ نہیں کرے. یہ معاملہ نہیں ہے کہ لڑ رہا ہے نا میں آپ کو بات بتاتا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں لڑنے کا معاملہ کیا ہے. لڑنے کا معاملہ یہ ہے, یہ مجھے کہتا شوٹ پہ آ, ٹھیک ہے. ایک ٹائم یہ دیتا کہ تو شوٹ پہ آ جا, میں کہتا ہوں ٹھیک ہے. اگلا کہتا تو اس ٹائم آ جا, میں کہتا ہوں یار الگ ہی تسی معاملہ کڈیا ہے. یہ کہنا آیا ایک کہنا نہ, پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. باقی یہ اس ٹائم تو لیڈ ہمیں ماشاءاللہ یہ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ جب تک ہم لوگ یہ کام کریں گے ہماری کوشش یہی ہوگی کہ یہی ہمیں لیڈ کریں, کیونکہ ان کے ساتھ ہی ہم لڑتے ہیں, ان کو کبھی کبھی پھینٹی بھی لگاتے ہیں تو ان کے ساتھ ہی سارا کرتے ہیں. اور یہ جب ہم لوگ سارے لڑکے بیٹھ جاتے ہیں الگ الگ, یہ بھائی یہ تو بھائی اوپر ہو جا, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, پتہ ہے یہ بڑا بلڈر, یہ جب غصے میں آتا ہے تو یہ دیواریں پورے توڑ دیتا ہے, دیواریں توڑ کے اس کے بعد جب ڈالو پھر مان بھی جاتا ہے. یہ عجیب غصہ ہے. تو یہ بھائی کو غصہ آتا ہے, یہ ہمیں آگے سے نصیحتیں کرنی شروع ہے, لڑنا شروع کر دی, نصیحتیں کرنا شروع کر دیتا ہے. میں نے اس کو کئی دفعہ نصیحتیں بھی کی ہیں پر اس نے آگے سے اور ہی بڑی نصیحتیں کرتی ہیں. اس بھائی نے ہمارا بہت نقصان کیا ہے, ٹیبلیں توڑ دی, کرسیاں توڑ دی اس بھائی نے ہماری. آج ہم آپ لوگوں کو ایک تحفہ بھی دیں گے, اسلامی تحفہ, مالا مال ہو جائیں گے آپ لوگ, ایسا تحفہ دیں گے. ابھی تھوڑی دیر میں ہم دیں گے آپ کو تحفہ. بیسیکلی ہمارا یہ ارادہ نہیں تھا کہ, مگر ہم لوگوں نے آج اپنی پہلی ولاگ ویڈیو ہم لوگ شوٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو بتا سکیں کہ ہم لوگ کام کس طرح کرتے ہیں. آپ لوگ دیکھا ہوگا, آپ لوگ ڈرامے دیکھتے ہیں مگر دیکھنا آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے. آپ دیکھتے ہیں 5 منٹ کی ویڈیو, 5 منٹ کی ویڈیو کے لیے ہمارے 2 دن میکسیمم, بھائی 2 نہیں 3 دن لگے ایڈیٹنگ 2 دن شوٹنگ میں. پہلی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی, پہلی ویڈیو پہ تقریباً ہمارے 6 دن لگے ہیں. وہ اس طرح لگے 4 دن ہم لوگوں نے شوٹنگ پہ گزار دیے. اس کے بعد 2 دن ہمارے پاس بچے تھے. پھر بھائی ہمارے پاس آئے, ہم لوگ ان کے پاس گئے, ہم لوگ ایک دوسرے کو پہچانا کہ ٹھیک ہے ہم لوگ چل سکتے ہیں, کام کر سکتے ہیں. تو یہ آئے, انہوں نے تھوڑی ایڈیٹنگ کرائی بیچ میں, کیونکہ پہلے ہم لوگ سمپل سا کام کر رہے تھے, ایک میسج جسٹ صرف میسج تھا, اس میں اور کچھ بھی نہیں تھا. مگر یہ آئے, انہوں نے بتایا کہ اس طرح نہیں اس طرح. تو پھر ایک دن ہمیں وہاں پہ لگ گیا. اس کے بعد ایک دن ان دونوں نے ایڈیٹنگ بھی لیا. ایک دن کے بعد جا کے ہماری سانس میں سانس آئی جب پہلی ویڈیو ہماری اپلوڈ ہوئی. اس کے بعد جو آپ نے رسپانس دیا ہے, قسم سے یقین مانے کہ ہمارے دل باغ باغ ہو گئے. ہم نے کہا بھائی ہم کام کر سکتے ہیں. وہ بھی پہلی ویڈیو پہ ایسا رسپانس, اور پہلی ویڈیو پہ I can't expect. انگلش بولتا ہے بچہ, کوشش کر رہے ہیں یار, ہونا چاہیے نا, آنی چاہیے. You know that, کیوں نہیں آنی چاہیے یار. کچھ اصل میں نا مسئلہ پتہ کیا ہمارا, ایک چیز ہے نا, کتنی دیر سے وہ کیمرے کے آگے کھڑا ہوا ہے, پسینہ مولنے نہیں دے رہے. چلو یار چلے آئے. اب ہم گول کچھ بول یار, میں بس اتنا نہیں, بولنا کچھ تو چاہوں گا. بول, کچھ بول لے بھائی, کچھ بول. شیخ کچھ کر, کچھ تو کر یار. اصل میں بیچ میں جو ہے نا بڑا سیریس کریکٹر ہوں, سیدھی سی بات ہے. میں ایک سین کو یہ 50 دفعہ کرتا ہے. ایک سین کا صرف یہ 20 سیکنڈ کی سین میں یہ بندہ 2 گھنٹے لگا دیتا ہے. اس بندے کی سیریسنیس لے کے آنا نا آپ کے سامنے میری ذمہ داری ہے. میری ذمہ داری کہ میں یہ آپ کو ریلائز کراؤں گا کہ یہ بندہ کتنا سیریس ہے. بہت زیادہ سیریس بندہ ہے. تو توبہ ہے بھائی, یہ اس سے بڑا سیریس ہے. اسے ہم سیریس کرنے والا یہ بندہ,
یہ اس کے سامنے آتا ہے وہ شروع کر دیتا ہے. نہیں, ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپنے جتنے بھی بھائی ہیں اس ٹائم اس دنیا میں موجود ہیں تو ان لوگوں کے ساتھ ڈیلی بیسس پہ نہیں تو ہفتے میں ایک دفعہ تو اس طرح کی کوئی کریشن سامنے لے کے آئیں تاکہ ہم اپنی باتیں آپ کے سامنے رکھیں, آپ اپنی باتیں کمنٹس کے ذریعے ہمارے سامنے لے کے آئیں اور انشاءاللہ اس طرح ساتھ آپ ہمارا دیں گے اور ہم انشاءاللہ وہ معاشرہ بنیں گے جو کہ ہمارا رب ہم سے توقع رکھتا ہے نا. ہم دنیا میں بھیجے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا اور بلا وجہ نہیں بھیجا, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہے. اب یہ لوگ مجھے اکثر کہتے ہیں کہ یہ ہو سکتا تھا, یہ ہو سکتا تھا, یہ ہو سکتا تھا. یہ ہو سکتا تھا, یہ تبھی ہو سکتا تھا جب یہ 7 کا جٹ اکٹھا ہونا تھا, اور یہ تبھی ہوا جب یہ 7 اکٹھے ہوئے, اس کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. اور اب آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ کائنڈلی ہمیں اگر کوئی بھی آپ کی سجیشن ہے ہم سے ریلیٹڈ, ہمارے چینل سے ریلیٹڈ, ہمارے موٹیو سے ریلیٹڈ, آپ ہم سے ضرور شیئر کریں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس قابل بنایا کہ ہم آپ کے سامنے آ سکیں. آپ لوگ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ یہ لوگ موبائل پہ ادھر ادھر ویڈیو بناتے ہیں مگر یہ بنا لیتے ہیں, اس طرح کرتے ہیں, ان کے پاس کوئی کیمرہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. آپ لوگ یہ یاد رکھیے گا, کوئی بھی چیز مشکل نہیں ہوتی, انسان اسے خود مشکل بناتا ہے. جب تک آپ یہ نہیں نہ کہیں گے کہ میں تھک گیا ہوں تب تک آپ تھکیں گے نہیں. یہ بھائی کا ڈائلاگ نہیں, دراصل نا پتہ کیا کہنا چاہ رہا ہوں میں آپ کو, یہ ایک چیز ہے نا کہ ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بنایا, جب بنانے کے بعد دنیا میں یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جان پھونکی, حضرت آدم علیہ السلام نے جان پھونکی, تو اب اللہ تعالیٰ تو لا صفات ہے, اس کی اتنی صفات ہے کہ ہم اگر گننے پہ آئے نا ہماری عمریں گزر جائیں ہم اس کی صفات پوری نہ کر سکیں. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جان پھونکی نا تو اللہ تعالیٰ کی ایک صفت انسان کے اندر منتقل ہو گئی, وہ صفت کے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کن ہو جا, تو وہ ہو جاتا ہے. اب انسان نے آپ کے سامنے یہ دنیا کے اندر ابھی تک جتنی بڑی بڑی بلڈنگز, یہ گاڑیاں, یہ موبائلز, یہ ساری چیزیں انسان کی کریشن ہے. اب انسان نے کوشش کی کہ وہ کر دیا جائے تو وہ ہو گیا. اندر کا عالم نکل کے باہر آ رہا, دیکھا اصل مولوی یہ ہے. ہمارا وہ دیکھ رہے ہیں چینل ہے, ایک اور چینل ہے واللہ واسم, تو اس کے بارے میں ہمارے لیے آپ لوگوں کو جتنا اس کے بارے میں یہ بندہ بتا سکتا ہے نا اتنا ایک مولوی بھی نہیں بتا سکتا. اصل مولوی ہے اس کے اندر گھسا ہوا مولوی ہے جو ایسے مولوی یہ ہے اور مولوی یہ کرتا ہے. نہیں بھائی جان, ایسی جو اس مولوی کو بولنا چاہیے تھا نا وہ یہ مولوی بول رہا ہے. نہیں, میں مولوی نہیں ہوں یار, بس بھائی ہوں آپ لوگوں کا, اور آپ سے یہی گزارش ہے کہ ہمیں ہماری شکلیں جب بھی آپ کے سامنے آئے نا تو آپ بے شک ہمیں جانتے ہو یا نہیں جانتے, آپ کے دل میں ہمارے لیے محبت ہونی چاہیے, ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے اور کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے. محبت اللہ تعالیٰ ایک انسان کو دوسرے انسان پہ اگر کوئی محبت ہوتی ہے نا آپس میں دونوں کو, تو ان کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہے. ہم اگر ایک دوسرے سے محبت کریں گے نا بلا وجہ ہی محبت, تو یار اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتا ہے. عشق بانٹ رہا ہے جی, دیکھا آپ نے وہ دیکھو وہ پیچھے پب جی بوائے اندر پھنسا ہوا ہے, اس کے چل رہا ہے, اس کے اندر اصل میں عشق کی آگ لگی, آگ لگی آگ لگی جو عشق کی آگ میرے دل میں لگائی نا, میری دعا اللہ تعالیٰ سب کے دل میں پیچھے لگائے. اس ٹائم بیٹھا تو ہوا ہے وہ, لیکن اس ٹائم بھی وہ بندے مار رہا ہے. وہ بندے مار رہے ہیں. جو ٹائم ہے نا, یہ وقت ایک بار ہاتھ سے چلا گیا نا تو واپس نہیں آنا, تو پھر ہم اسے کیش کریں. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ داڑھی میری بھی آ چکی ہے ماشاءاللہ, دکھائی ذرا, اس کی بھی تھوڑی سی سفید ہو چکی ہے, مگر یہ صرف سفید ہوئی ہے کیونکہ یہ ذہن بہت اپنا نا استعمال کرتے ہیں. یہ بندہ ڈیلی اور منہ بھی زیادہ استعمال کرتے ہیں, کوئی نہ کوئی ڈیلی کچھ نہ کچھ ریڈ کر رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ کچھ بھی جب بھی ٹائم ملتا ہے ہم لوگ کچھ نہ کچھ ریڈ کرتے رہتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم لوگ آتے ساتھ شوٹنگ کریں پہلے ٹیک میں سب کچھ ہو جاتا ہے, نہیں اتنا نہیں ہوتا. پہلے بلال کے رونا دیکھتے ہیں, پہلے بلال کا رونا ہوتا ہے, بلال کے کہتے ہیں او بھائی مجھے آ کے لے جاؤ, بتاتا ہوں یہ اصل بول کھول رہے ہیں, اس طرح نہیں ہونا. بات پتہ کیا ہے, پہلے میں آتا ہوں اپنا رولر ڈالتا ہوں, پھر یہ مجھے سمجھاتا ہے, پھر میں اس کو سمجھاتا ہوں, پھر یہ آ کے غصہ دکھاتا ہے, پھر دل کرتا ہے اس کو گچی تو ماروں, ورنہ اس کو چھوڑ دیتا ہوں. بھائی اب کیا کریں. اب اس کے بعد دیکھو یار غصہ تو پھر اپنوں کو دکھایا جاتا ہے, باہر کے بندے غصہ دکھا کیا کرتا ہے. یہ غصہ نہیں دکھاتا, یہ پاگل پن دکھاتا ہے, دیواریں توڑ دے گا, بینچ توڑ دے گا, کچھ نہ کچھ توڑ دیتا ہے. یہ اس کو توڑنے کا بہت شوق ہے. سپر مین کی لاد نہیں. اچھا اب بات اس طرح ہے کہ اب میرے نہ جانے کا ٹائم ہو رہا ہے, تو آپ لوگوں کے لیے جو تحفہ ہے میرے پاس وہ میں آپ لوگوں کو دینا چاہوں گا, جس سے آپ لوگوں کو اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ کی سوچ بھی نہیں جاتی ہوگی.
وہ تحفہ یہ ہے, بتا دوں بھائی, بتاؤں, علم بانٹنے سے بڑھتا ہے. مولوی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان آپ کی گوش گزار کرنا ہے. ایک شخص میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوا اور اس نے کہا کہ میرے اوپر بہت تنگ دستی ہے, میں بہت غریب ہوں اور میرے پاس کچھ کھانے کو بھی نہیں ہے. تو حضور نے فرمایا کیوں نہ میں تمہیں ایک تحفہ دوں کہ لوگ تمہارے پاس دوڑے آئیں, دوڑے نہیں بلکہ بھاگتے ہوئے آئیں, رزق تمہارے پاس اس طرح آئے گا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا جب سورج نکلے تو تم ایک تسبیح کر لیا کرو, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ بھائی نے نا مجھے ایک چینل کا لنک دیا تھا, پیر کامل, آپ نے دیا تھا. اب یار کاپی پیسٹ نہ لگا دینا, صرف ایک تحفہ دے رہا ہوں آپ کو کہ کسی نے دیکھا نہیں دیکھا وہ ایک الگ چیز ہے کہ نہیں. ایک حدیث ہے نا, بالکل صحیح حدیث ہے, شاید ابن ماجہ میں میرے خیال سے. تو حضور نے فرمایا کہ یہ تم ایک تسبیح کرو جب سورج نکلے صبح, تو اس کے بعد تم دیکھو کہ تم کس طرح مالا مال ہوگے. اور کچھ دن کے بعد وہ بندہ پھر حضور کی بارگاہ میں پیش ہو اور کہنے لگا کہ حضور اب تو میرے پاس اتنا رزق ہے کہ مجھ سے سنبھالا بھی نہیں جاتا. تو حضور نے فرمایا دیکھو اس کا کمال. ایک یہ جملہ چھوٹا سا ہے, دیکھنے میں چھوٹا سا ہے, سننے میں پڑھنے میں بالکل چھوٹا سا, سبحان اللہ, مگر اس کی پاور زمین آسمان عرش ہر چیز ہلا کے رکھ دیتی ہے. یہ تو انہوں نے ہمیں صرف ایک پیر کامل چینل, اللہ پاک ان کے کام کو اور زیادہ مطلب کہ ان کو کامیابیاں عطا کرے, اور یہ بھائی کو بھی ہم سب کو بھی, اور جو بھائی ہمیں دیکھ رہا ہے اللہ پاک سب کو کامیابیاں عطا کرے, اور ہم سب کو اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں. آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, اور میری طرف سے خدا حافظ ہے, اور میں جا رہا ہوں, اللہ حافظ. اب یہ بندہ سنبھالے گا آپ کو, آپ نے اس کو نہیں سنبھالنا, نہیں سنبھال سکتے, یہ سنبھالے گا. نہیں یار ایسی کوئی بات نہیں. چلو یار اب باقی کے جو ممبرز ہیں میرے, اسی کی بات ہے کہ میں شوٹنگ کر کے بہت تھک چکا ہوں, ہاں یہ اور بات اس وجہ سے میں لیٹا ہوا ہوں. تو میں بھی تھوڑا سا لیٹ ہوں, کیونکہ میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ ہم لوگوں نے آنے والے وقتوں میں یعنی کہ آنے والے 3-4 ویڈیوز جو سی ہیں ان کے اوپر کام کیا ہے, تاکہ ہمارے پاس کوئی ایسی پرابلم نہ ہو جس طرح کہ آج ہم لوگوں نے پرابلم فیس کیا ہے. کچھ کام کر رہے تھے لیکن وہ صحیح طریقے سے ہو نہیں پا رہا تھا. چلے جاؤ, اب چلے جاؤ, کیا کرنا چاہ رہے ہو آپ؟ ویسے آپ کو جانے کی بہت جلدی ہے. ہاں اب ماریں گے جو بھی ہے, مطلب یہ میرے سارے جو ہیں بھائی ہیں, یہ لوگ اپنا اپنا گھر چھوڑ کے اس ٹائم میرے پاس آ کے بیٹھے ہوئے, کیونکہ ان لوگوں کی کلاس لگتی ہے میرے ہاتھ سے, اور اس لیے یہ اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں. تو مطلب یہ ساری باتیں ہوئی, یہ سارا جو طریقہ کار آپ لوگوں کے ساتھ 12 بج گئے, 2 گھنٹے بعد سحری کرانے بیٹھے ہیں. 12 نہیں بج گئے, 12:47 ہو گئے. یہ دیکھیں, یہ ہمارا کمپیوٹر ہے جس پہ ہم کام کرتے ہیں. بہرحال ابھی فی الحال تو ہم لوگ ذرا تھوڑا سا چل مارنے کے اس میں تھے, کیونکہ سیلی کا ٹائم ہے اور آگے ہم نے ویڈیو بھی ایڈٹ کرنی ہے, تاکہ ہم اس ویڈیو سے پہلے آپ کو وہ والی ویڈیو سینڈ کریں. لیکن آگے کوشش یہ ہے کہ آپ جب ہماری یہ ویڈیو دیکھیں تو آپ کے لیے, آپ کے دل میں ہمارے لیے جو پیار ہوگا وہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں. جو بات ہم لوگوں نے کی یا جو بھی بات ہم نے اپنے آپ کے سامنے رکھی ہے, اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہمیں اپنے بھائیوں کا سپورٹ چاہیے. اور پاکستان میں میرے 22 کروڑ جو لوگ ہیں پاکستان کے, 22-23 کروڑ ہے نا, 22 کروڑ لوگ ہیں پاکستان میں, اور 22 کروڑ لوگوں میں سے میرے خیال سے 10 کروڑ تو میرے بھائی ہوں گے, باقی ان سے بڑے بزرگ ہوں گے, اور بیچ میں فیمیل ہوں گی, اور جو بھی 5 کروڑ بچے ہوں گے, اور 5 کروڑ بزرگ ہوں گے, کیونکہ پاکستان کی پاپولیشن میں 70% ینگ پاپولیشن ہے نا پاکستان کے بارے میں. تو جتنے میرے بھائی ہیں سارے, ان سے گزارش ہے کہ یار اپنا قیمتی وقت, یہ ینگ پاپولیشن میں آتے ہیں, آپ لوگ باہر نہیں ہیں ینگ پاپولیشن میں. نہیں وہی بات ہے نا, میرے جتنے بھی بھائی ہیں اس ٹائم موجود, جو بھی پاکستانی عوام دیکھ لیے تو وہ آتی ہے باہر کا, مطلب باہر کی دنیا کے لوگوں کا تو اندازہ نہیں نا, اتنی ہماری جو ہے نا وہ دماغ کام نہیں کرتے کہ ہم پوری دنیا کی پاپولیشن گننے بیٹھ جائیں. بہرحال اس کے لیے بھی کوئی ایک ریکارڈ سے مجھے پتا پوری دنیا کتنی ہے, میرے خیال سے 2.5 بلین. صاحب آپ تو ایسے سولی پہ ٹنگے ہوئے جیسے ہم نے آپ کو ہم نے آپ کو مار مسئلہ یہ کہ آپ نے چاہا افطاری کے بعد پھر ہم آئے ہیں اور یہاں پہ شوٹنگ کروا رہے ہیں. اب ایڈیٹنگ کروانی ہے, تھکاوٹ اتنی ہو گئی ہے کہ ایک شاٹ کے لیے تقریباً کہہ لو کہ 30 ہمیں شاٹس لینے پڑتے ہیں, اس میں سے کہیں جا کے ایک سلیکٹ کرنا پڑتا ہے. ابھی ایڈیٹنگ ہم نے شروع کرنی ہے, ہو سکتا ہے سیڈی بھی ادھر ہی کریں,
शादी के बाद वीडियो करने हो सकता है सुबह 12 बजे तक काम खत्म हो कि आज हमने एक वीडियो अपलोड करनी ही करनी है। तो मामला यही है, इस वक्त जो है ना दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा। ये मोबाइल पकड़ा गया, ये मोबाइल पकड़ा गया और इस पे चल रही पबजी, ये देख पबजी चल रही है। ये जो ये जो सीन है, आपको घर बैठे पबजी खिलाना, ये वाला हिसाब जो है ना, ये एक आपका कीमती वक्त है कि एक बार वक्त चला गया ना, मतलब आप आधा घंटा गेम खेलते हैं या 1 घंटा गेम खेलते हैं। अभी मेरे ख्याल से हमें बात करते हुए 25 से 24 मिनट हुए हैं। 24 मिनट में जो पबजी प्लेयर है उसने सिर्फ और सिर्फ 2 से 3 बातें की होंगी, बाकी टाइम में सारा जो है वो इसने इसमें लगाया है। और ये इन चीजों के लिए खाना छोड़ देते हैं और क्या पीना छोड़ देते हैं, वॉशरूम तक नहीं जाते, वॉशरूम तक नहीं जाते। और जो चीज इसमें आपको कुछ नहीं देना, ये ना तो आपको इसमें आप बेशक 200 भी बंदे मार दें या 500 भी बंदा मार देना, 40 बंदे मारने हैं, हमने कभी खेली नहीं है इसलिए हमें पता नहीं है। बहरहाल जितना भी आप टाइम इस पे लगा रहे हैं ना, मेरे नहीं ख्याल कि अगर इस टाइम में आप अल्लाह ताला को इस जब कुरान मजीद खोलने, क्योंकि रमजान का महीना चल रहा है, ये देखें आजकल क्या करती थी। बेशक आप इस टाइम को अल्लाह ताला के जिक्र में इस्तेमाल कर दें तो मेरा नहीं ख्याल कि हमारी जिंदगियां कभी भी टाइम पास भी तो करना है। टाइम पास आप अल्लाह के जिक्र में जितना अच्छा टाइम पास होता है, मेरा नहीं ख्याल किसी और चीज में टाइम पास पढ़ो, कुरान खोलो, तस्बीह कर लो। ये बता बात कर रहे हैं, बाकी 3 देख लो, इस्लामिक वीडियो देख लो, मोटिवेशनल वीडियो देख लो। ये उधर जो मेरी आपसे गुजारिश है कि ठीक है, ये फोन है, ये फोन हम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें हम और भी अच्छे तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं जिस तरह हम चाहें। मतलब इसमें लोगों के पास 16 GB की मेमोरी है, 16 GB की मेमोरी में आप अगर कुरान मजीद ऑडियो और ऑडियो डाउनलोड कर लेते हैं ना, वो बामुश्किल आपका 500 MB पे नहीं जाता अगर खाली ऑडियो। और आपने ये चीज़ को खेलने की बजाय आप इसके ऊपर कुरान मजीद सुने, इतना टाइम आपका अच्छा हो। उसमें कुरान मजीद सुनने में ये होगा कि एक तो आपके इल्म में इजाफा होगा और दूसरी बात है जो शायद कोई आपको अभी पता नहीं है लेकिन आने वाले वक्त में आप उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। देखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं उतारा, ठीक है, उनको तो अल्लाह ताला ने हर चीज़ पहले ही बता दी। हाँ जी, जिस बिना पे काम कर रहे हैं, लोगों की आगाही के लिए तो मोटिवेशनल स्टोरीज बना रहे हैं, वो लोगों तक कैसे पहुंचे जब तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे। हाँ, जब तक आप लाइक शेयर कमेंट नहीं करेंगे। एक वीडियो देखने के बाद एक सब्सक्राइब तो बनता है, एक क्लिक में मेरा नहीं ख्याल आपका कुछ जाता है, लेकिन उससे ये है कि आपका एक क्लिक जो है ना, हमारा ताल्लुक आपके साथ होगा और हमारा ताल्लुक आपके साथ होगा तो हमारे ताल्लुक में अल्लाह ताला बरकत डालेगा। हम लोग एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला की मोहब्बत हम इनकी सिस्टम में बैठकर कहते हैं कि हमें सिस्टम के जरिए एक हमें इस टाइम हमारे इर्द गिर्द जो सी भी चीजें हैं ना, वो अगर हम अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करें ना, अपने फायदे के लिए, मुसलमानों के फायदे के लिए, तो आप सोच भी नहीं सकते कि क्या होगा। मतलब ये चीज जो है माफी के साथ मेरे जो मेंबर्स हैं ना, वो एक एक करके जरा एग्जिट होते जा रहे हैं। अब पीछे हम 2 मेन बंदे रह गए हैं तो जिन्होंने वो जो बंदा पीछे बैठा है, पबजी की बीमारी होने की वजह से भी ना होना उसका एक किया जाता है, होना ना होना एक बराबर है। अब मेरे पास जो है ना, माजर के साथ टाइम थोड़ा रह गया बिकॉज मैं आपसे भी करनी है, इम्पोर्टेंट बात करना चाहूँगा कि ये जो चीज़ है, हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है ताकि हम लोग आपके साथ ताल्लुक़ क्रिएट कर सकें। और मेरा नहीं ख्याल कि हमारी ये वीडियो देखने के बाद आपको हमसे कोई पर्दा रह गया, ठीक है। हमने अपने पर्दे ख़त्म कर दिए ताकि आपको पता हो कि ये जो चैनल या ये जो वीडियोस आपको आ रही हैं, ये कौन लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और इनके प्रोवाइड करने का मकसद क्या है, ठीक है। 2 चैनल्स हैं हमारे अभी फ़िलहाल, 7 ब्रदर्स और दूसरा है वल्लाहु आसिम हूँ, ठीक है। एक के अंदर हम मोटिवेशनल वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं और दूसरी जो हमारा चैनल है उसके अंदर हमारी तरफ से आपको जो है ना वो बाकायदगी से इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में कुरान मजीद जो है वो आना शुरू हो जाएगा। और जब कुरान मजीद आना शुरू होगा तो इंशाल्लाह गलत बात है,
इंशाल्लाह आपके इल्म में भी इजाफा होगा और आपके तवज्जुह से हमारे इल्म में भी इजाफा होगा। और दुआ में याद रखिएगा ताकि हम जो है वो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मेरे साथ कोई दही भले खाना चाहेगा, बिकॉज हम बड़ी देर से इंतजार कर रहे थे कि कुछ खास हो, और वो हम भूले बैठे हुए थे ये वीडियो बनाने के चक्कर में कि हमें कुछ खाना पीना है, लेकिन वो हमारा जो मेंबर आपसे 2 मिनट का कह के बाय बाय टाटा 2 मिनट का कह के ना वो पीछे बैठ के हमारे सामने बैठ के ना हमारे सामने दही भले खाने लग दही गया। भले खाने लग गया था। तो अब ये आप में से कोई खाना चाहेगा तो अपने लिए माजर के साथ अभी फिलहाल तो खुद ही बनाने पड़ेंगे। अभी ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं आया कि हम कैमरे के जरिए आपको कुछ खिला सके। आने वाले वक्तों में कोई ऐसी चीज भी हम क्रिएट कर रहे हैं जिसमें हम आपको ऐसे ही कुछ खिला पिला सके, जो भी हम खिलाना चाहें हम खिला सकें। बहरहाल आपके हिस्से का मैंने भाई को खिला दिया, ये मैं अपने हिस्से का खाऊंगा, आपके हिस्से का खा रहा हूँ, एक ये और खा लेगा। ये मैं अपने हिस्से का खुद ही और खाऊंगा। प्लीज जाते जाते एक गुजारिश है कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत भाईचारा आम करें ताकि हमारे अल्लाह ताला हमसे राज़ी हों और हम पे जो मुसीबतें हैं, अब ये देखें जो मसले मसाइल चल रहे हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला की नाराज़गी है ना, जो अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है और हमें मज़ीद परेशानियाँ फेस करनी पड़ी। तो काइंडली हमारा ये जो चैनल है 7 ब्रदर्स और वल्लाहु वासिमु, ये दोनों शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि और हाँ इंशाल्लाह जब हमारे सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हो जाएंगे और व्यूज ज़्यादा आ जाएंगे तो हम एक मीटअप रखा करेंगे। यस, एक खास लोकेशन पे मीटअप रखा करेंगे। हमसे आप मिल सकते हैं, हमसे आप मिल सकते हैं। बहुत सारी लोकेशन आप जानते होंगे। हम कोई अगर लाहौर में है तो हम कोई सेलिब्रिटी नहीं है, हम आपके जैसे ही आम इंसान है। अल्लाह ताला के शाहरुख खान है, नाम सलमान खान है, नाम शाहरुख खान है, नाम सलमान खान है, ना ही हम क्या नाम है पाकिस्तानी 2-4 एक्टर्स के भी नाम ले अब्बास क्या नाम था? अब्बास, इमरान अब्बास, जो भी हुमायूं सईद, मतलब हम इस तरह के नहीं हैं, हम आम लोग हैं। और मायरा खान कह नहीं सकती क्योंकि हम लड़कियां हम आम हैं और हम पूरी जिंदगी आम ही रहेंगे। हमारे लिए हमारे इर्द गिर्द का एक एक बंदा हमारा भाई है, बेशक वो जिस मर्जी हालात में है वो हमारा भाई है। और हमारे भाइयों से गुजारिश है, कमिंग खा के आ गया तो इसका पेट देखें, ये देखें, पेट दिखाओ भाई, इसको पेट दिखाओ। नहीं यार पेट नहीं दिखाना, इस वक्त खाली हुआ है। पतीला पकड़ा था तुमने। मैं पतीले में शुरू हो गया। हाँ शुरू हो गया, बोल दो पतीले को। चलो खाओ, बिस्मिल्लाह करो। चल ठीक है, अच्छा, हाफिज़, टाटा, बाय बाय। और काइंडली जाते जाते गुजारिश है, ये आपके यहाँ पर जो है ना ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा है और इसको इसके दबा साथ दीजिए, please। यहाँ पर लाइक की ऑप्शन आ रही है और इधर कमेंट की ऑप्शन आ रही है ना, अच्छे अच्छे ये- कमेंट, ये कमेंट तो ये सारी चीजें कर दे आपने इसको। करनी है, क्योंकि आप जितना हमें सपोर्ट करेंगे उतना हम आपके साथ होंगे, हम आपके लिए काम करेंगे। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगा और मैं आपसे एक झूठ नहीं बोलूंगा, अल्लाह ताला मेरी दुआ कभी भी रद्द नहीं करता। ये अल्लाह ताला की ज़रा नवाजिश है और ख़ास तौर पे वो दुआ जब मैं किसी के लिए करता हूँ, मेरे लिए तो अल्लाह ताला मेरी दुआओं में से वो मुझे देता है जो मेरे हक में बेहतर है। जो चीज़ मेरे हक में बेहतर नहीं है उसके बदले अल्लाह ताला हज़ारों मेरी परेशानियाँ ख़त्म कर देता है बगैर कुछ बताया कुछ समझे। यार बात हो रही है, क्या मसले के बारे में छेड़ जा रहे हैं? छेड़खानी तो फिर चलती है। आपके लिए मैं दुआ करूंगा, आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा और इंशाल्लाह ऐसे हमारी कोशिश होगी कि हम हर हफ्ते या महीने में एक दफ़ा आप लोगों के सामने आए और आमने सामने बाकी भाई सबको हमारी कोशिश होगी। इन भाई की जो है ना क्लास नहीं खत्म होनी, इन्होंने लेते रहना है, ठीक लेते रहना, है, लेते 2-3 रहना, घंटे लगे रहेंगे। इसलिए भाई अल्लाह हाफिज मेरी तरफ से, 34 बाय बाय, मिनट टाटा, see you। सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, ठीक है भाई, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। मेहनत लगी है। अल्लाह आपको और आपके घर वालों को हर किस्म की आफतों से महफूज रखे, आमीन। खुदा निगहबान।